बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल में मजीद नई सफ़बंदियाँ जारी हैं। पाकिस्तान के वजीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी यूरोप के दो ममालिक रोमानिया और स्पेन के दौरे पर जा चुके हैं और बल्गारिया, जर्मनी समेत कई ममालिक के साथ पाकिस्तान ने राब्ते तेज कर दिए हैं। वो भी उस वक्त जब बल्गारिया और रोमानिया समेत कई ममालिक नेटो के खिलाफ रूस का साथ देने जा रहे हैं। यूरोप में तुर्की, रूस और पाकिस्तान ने अलायंस बनाने का तहैया कर लिया है, जबकि लद्दाख में तैनात भारतीय फौज के कमांडर्स की जानिब से कहा जा रहा है कि चाइना इंडिया बॉर्डर पर किसी वक्त कोई बड़ा वाकया रोनुमा हो सकता है। भारतीय फौज लद्दाख के सर्द मौसम में फंस चुकी है। माहिरीन का कहना है कि हर सूरत 12 जनवरी तक चाइना के साथ बातचीत करके मसले का हल निकाला जाए। इसी असना में चीन ने पेंगोंग लेक पर ब्रिज भी तामीर कर लिया है, जिसके बाद चाइना की फौज ब्रिज के जरिए इंडिया के मुतनाज़ा इलाकों में कार्रवाई कर सकेगी, जबकि चीनी सदर शी जिनपिंग ने चीनी फौज को हाई टेक वॉर लड़ने के लिए मुकम्मल तैयार रहने का हुक्म दे दिया है। इसी तरह ताइवान ने मुमकिना जंग के पेश नज़र अर्बन वॉरफेयर की रिहर्सल शुरू कर दी है और चीन ने साउथ चाइना सी में मुतनाज़ा जज़ायर के नाम को अपना चीनी नाम देने का ऐलान कर दिया है और तमाम तिजारती इदारों और कंपनियों को पाबंद किया जा रहा है कि मुतनाज़ा जज़ायर को अब चीनी नाम से पुकारा जाए। इसके साथ ही कजाकिस्तान में हालिया सूरत हाल पर रूस ने बैरूनी अनासिर को जिम्मेदार ठहरा दिया है और तुर्की ने कजाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए टर्की कौंसल को एक्टिव करने का फैसला किया है। दूसरी जानिब मकबूजा जम्मू कश्मीर के इलाके कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में मुजाहिदीन और भारतीय अफवाज के दरमियान शदीद झड़पों की इतलात भी आ रही हैं। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन इकराम, इन दिनों इंडिया के लिए सूरत हाल फैसला कुन मरहले में दाखिल होती दिखाई दे रही है। जब से चाइना ने बॉर्डर पर नया कानून नाफिज किया है, उसके बाद से भारतीय फौज में खलबली पैदा हो चुकी है। इंडियन मीडिया के मुताबिक इस वक्त 60,000 भारतीय फौज ईस्टर्न लद्दाख में फ्रीजिंग टेम्परेचर का सामना कर रहे हैं और बावजूद सर तोड़ कोशिश के चाइना ने अपनी फौजें हटाने से न सिर्फ इनकार किया है, बल्कि अब इंडिया ने खदशा जाहिर किया है कि अगर बातचीत से मसला हल न हुआ तो एक भरपूर लड़ाई सर पर खड़ी है। चाइना किसी वक्त बॉर्डर लॉ के तहत इंडिया के खिलाफ फौजी कार्रवाई कर सकता है। इस मामले को जितना जल्दी हो रोका जाए और चीन को मनाने की कोशिश की जा रही है और इंडिया चाइना के साथ मिलिट्री लेवल के मुज़ाकरात के लिए सर तोड़ कोशिश कर रहा है। इंडिया ने रूस को भी बीच में डालने की कोशिश की, लेकिन रूस ने सालिसी वाला रोल प्ले करने से माजरत जाहिर कर दी है। लेकिन अब जो हालिया इतला गलवान वैली से आ रही है वो इंडिया के लिए एक खतरनाक सिचुएशन की जानिब इशारा कर रही है और वो ये है कि चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी की वेस्टर्न थिएटर कमांड जो लद्दाख में तैनात है, उसने हाल ही में चाइनीज सोशल मीडिया वेबसाइट वीबो पर एक मुहिम लॉन्च की है और ऐलान किया है कि हम अपने चाहने वाले फैंस की कुरानदाजी करेंगे। इसके नतीजे में 10 खुशकिस्मत लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा और इन 10 खुशकिस्मत लोगों को गलवान वैली के पत्थर दिए जाएंगे। वही गलवान वैली जो चाइना ने इंडिया से छीना था। अब इस वैली के पत्थर चीनी फौज ने गिफ्ट के तौर पर अपने फैंस में बांटना शुरू कर दिए हैं। ये मामला इंडिया के लिए किसी धचके से कम नहीं है। इस खबर से इंडिया को ये एहसास हो गया है कि चाइना अब छीने गए इलाकों को मुकम्मल चीन का हिस्सा बनाने की तैयारी कर चुका है। चीनी अखबार ग्लोबल टाइम्स का कहना है कि गलवान वैली के पत्थर इनाम के तौर पर देना ये असल में चीनी फौज की जानिब से ये पैगाम है कि एक एक इंच जमीन हम लेकर रहेंगे और किसी सूरत कंप्रोमाइज नहीं होगा। चीनी फौज की जानिब से गलवान वैली के स्टोन गिफ्ट के तौर पर देना ये जीत की निशानी है। वाज़ेह है कि इस मामले पर चीन के सोशल मीडिया वेबसाइट वीबो पर एक हंगामा बरपा हो गया है। हर कोई ये कह रहा है कि हमें गलवान वैली के पत्थर दिए जाएं और इस दौड़ में आगे जाने की तगोदो चीनी शहरियों में बढ़ती जा रही है। एक चीनी शहरी का तो ये तक कहना था कि अगर ये खुशकिस्मत आदमी मैं निकला और मुझे गलवान वैली के पत्थर मिल गए तो मैं इसे पूरी जिंदगी ना सिर्फ अपने घर में रखूंगा बल्कि हर जगह इसकी नुमाइश करता रहूंगा और अपनी आने वाली नस्लों को ये गलवान वैली के पत्थर मुंतकिल करूंगा, जो इस बात की निशानी होंगे कि हमने इंडिया से ये इलाका छीना था। चीनी अखबार ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक जैसे ही 2022 का आगाज हुआ तो 1 जनवरी को पीपल्स लिबरेशन आर्मी की एक वीडियो रिलीज की गई थी, जिसमें चीनी फौजियों को हल्फ उठाते दिखाया गया और गलवान वैली में झंडे लहराए गए, जिस पर इंडियन मीडिया पर भरपूर प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई गई और अब हम इंडिया को मजीद चिढ़ाने के लिए इस तरह की विजुअल्स जारी करते रहेंगे। दूसरी जानिब मजीद अहम डेवलपमेंट सामने आ रही है। पाकिस्तान के वजीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी रोमानिया और स्पेन के दौरे पर पहुंच चुके हैं, जहां 4 रोज़ा दौरे पर अहम तिजारती और दिफाई ताल्लुकात की राह हमवार की जाएगी। इससे पहले जर्मनी और फिर बल्गारिया के साथ पाकिस्तान ने कई MOU साइन किए थे।
یہ وہ ممالک ہیں جن کے ترکی اور پھر روس کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، یعنی اس وقت یورپ دو حصوں میں ڈیوائیڈ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ یورپ کے ایک حصے پر نیٹو کا اثر و رسوخ ہے جس میں فرانس اور یوکے شامل ہیں، اور بنیادی طور پر یہ ممالک کیتھولک ہیں، اور یورپ کے دوسرے حصے یعنی جہاں پر آرتھوڈوکس کرسچن پائے جاتے ہیں وہاں پر روس کا اثر و رسوخ زیادہ ہے، اور یہی نیٹو اور روس کے درمیان موجودہ تقسیم کی اصل وجہ ہے۔ جبکہ نیٹو کی بات کی جائے تو اس میں بھی کئی ممالک آپس میں اختلافات کا شکار ہیں۔ مثال کے طور پر فرانس اور ترکی کی آپس میں نہیں بنتی، اور فرانس اور یوکے کے درمیان بھی اختلافات کھل کر سامنے آئے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ نیٹو کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگ چکا ہے۔ اسی وجہ سے پاکستان، ترکی اور روس، چائنا نے یورپ میں نئی صف بندیاں شروع کر دی ہیں اور اب نئے اتحادی تلاش کیے جا رہے ہیں، اور اسی کے تسلسل میں رومانیہ، بلغاریہ، سویڈن، اسپین، جرمنی، اٹلی سمیت کئی ممالک کے ساتھ پاکستان نے تعلقات استوار کرنا شروع کر دیے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف فرانس ہے جو پاکستان اور ترکی کے خلاف ہے، بلکہ فرانس وہ ملک ہے جو روس اور چائنا کے خلاف بھی یورپ کو اکسا رہا ہے، اور اہم بات یہ ہے کہ فرانس کے انڈیا کے ساتھ بھی قریبی تعلقات ہیں جو پاکستان کے خلاف رافائل طیارے انڈیا کو مسلسل فراہم کر رہا ہے۔ اب جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے اس میں نیٹو یہ کوشش کر رہا ہے کہ مزید ممالک کو نیٹو میں شامل کیا جائے، اور حال ہی میں سویڈن پر سخت پریشر ڈالا گیا کہ وہ نیٹو میں شمولیت اختیار کر لے، لیکن سویڈن نے حال ہی میں روس کے خلاف کھڑا ہونے اور نیٹو میں شمولیت سے انکار کر دیا ہے۔ اب پاکستان کی جو انٹری یورپ میں ہو رہی ہے وہ انڈیا کو ہضم نہیں ہو پا رہی۔ انڈیا مسلسل یورپ کو اکسانے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو ہتھیاروں کی فروخت بند کی جائے، یہاں تک کہ انڈیا نے فرانس سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ یورپ کو اس بات پر قائل کرے کہ پاکستان کو ہتھیار دینا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اگر پاکستان کو جدید ویپن دیا گیا اور یورپ کی ٹیکنالوجی کسی طرح پاکستان کے ہاتھ لگ گئی تو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال بے قابو ہو سکتی ہے، اور یورپ کے یہ ہتھیار کشمیری مجاہدین کے ہاتھ لگ سکتے ہیں۔ اس معاملے پر بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ فرانس کے ساتھ مسلسل رابطے کر رہا ہے، اور فرانس سے اپیل کی ہے کہ یورپین ٹیکنالوجی تک پاکستان کی رسائی روکی جائے، اور یہ بھی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ترکی کو نیٹو کی ٹیکنالوجی نہ دی جائے، ورنہ یہ ٹیکنالوجی ترکی کے ذریعے ان ممالک کو منتقل ہو سکتی ہے۔ اس لیے اب جو یورپ میں صف بندیاں ہو رہی ہیں اس میں ایک جانب فرانس، یوکے اور امریکہ ہیں، تو دوسری طرف روس، چائنا، ترکی اور ان کے اتحادی ممالک ہیں۔ جبکہ حال ہی میں روس نے نیٹو کے ممبر ملک فرانس کو سبق سکھانے کے لیے الجیریا کو S-400 دینے کا بھی فیصلہ کیا ہے، جس کی وجہ سے افریقہ میں فرانس کا ناطقہ بند ہو سکتا ہے، اور پاکستان نیوی نے حالیہ دنوں میں الجیریا، مراکش سمیت کئی افریقی ممالک کی بندرگاہوں کے دورے کیے ہیں تاکہ خطے میں پاکستان کی موجودگی بڑھائی جائے، اور اب شاہ محمود قریشی رومانیہ اور اسپین کے دورے پر جا چکے ہیں جو فرانس اور دیگر ممالک کو کھلا پیغام ہے۔ پاکستان کی جانب سے بلغاریہ اور رومانیہ کے ساتھ تعلقات بڑھانے کی ایک اور وجہ بوسنیا کا ایشو ہے۔ سربیا نے حال ہی میں بوسنیا کی آزادی کے خلاف بیان دیا تھا، جبکہ ترکی نے بوسنیا کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کر رکھا ہے، اور ساتھ ہی ترکی نے یوکرین کی کشیدگی ختم کروانے کے لیے ثالثی کا رول بھی ادا کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ یہ بھی اطلاع آ رہی ہے کہ پاکستان ترکی سے ڈرون طیارے لینے جا رہا ہے جو ٹرکش کمپنی بیرکتار کے تیار کردہ ہیں۔ اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ 27 گھنٹے تک 25,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے، اور اس میں اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل پن پوائنٹ لوکیشن پر نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ وہ طیارے ہیں جنہوں نے آذربائیجان کو جنگ جتوانے میں اہم کردار ادا کیا تھا، کیونکہ اس طیارے نے روس کے ڈیفنس سسٹم S-300 کو بھی مات دے دی تھی، جس کا مطلب ہے کہ یہ کسی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم کے اندر پینیٹریٹ کر کے ایئر ڈیفنس انفراسٹرکچر اور دشمن کے ایمونیشن کو تباہ کر سکتا ہے۔ اور امکان ہے کہ 23 مارچ کو ملٹری پیریڈ کے موقع پر ان ڈرون طیاروں کو منظر عام پر لایا جا سکتا ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جو انڈیا کے لیے کسی نائٹ میئر سے کم نہیں ہے، کیونکہ انڈیا کے 36 رافائل طیارے کے مقابلے میں پاکستان کو 36 J-10C طیارے ملنے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی JF-17 کا بلاک 3 ورژن بھی میدان میں اتارا جا رہا ہے۔ ایک طرف انڈیا 150 کے قریب طیارے باہر سے آرڈر کر رہا ہے، جبکہ پاکستان نے مقامی سطح پر 150 سے زیادہ JF-17 تیار کر کے ایئر فورس کے حوالے بھی کر دیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان دفاعی میدان میں خود کفیل بننے جا رہا ہے۔ اور اب آذربائیجان، ترکی، پاکستان یہ 3 ممالک اسٹیلتھ طیارے تیار کرنے کے حوالے سے اہم معاہدے بھی کرنے جا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والی صورتحال اہم مرحلے میں داخل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔